अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए शुरू करते हैं नॉवल इंतकाम इश्क की नेक्स्ट एपिसोड, जिसको लिखा है माहीन मलिक ने। तो आइए शुरू करते हैं। वो ऑफिस आया था जब उसकी नज़र वही टेबल पर सर रखे बेखबर सोती मलाइका पर पड़ी थी। तो क्या ये कल रात से यहीं पर है? वकास, जो अरियान का मैसेज मिलते ही ऑफिस पहुंचा था, इसे वहां देखते माथे पर बल पड़े थे। उसकी नजर मलाइका के जख्मी बाजू पर पड़ी थी, जिसकी अभी तक पट्टी नहीं की गई थी। वकास को इस लड़की की लापरवाही पर इंतहाई गुस्सा आया था। उठो, तुमसे बात कर रहा हूँ। वकास इसके सर पर सवार करख्त आवाज में बोला था। मलाइका की आंख खुली थी। वकास को अपने करीब देखकर फौरन से दूर हुई थी। ये ऑफिस है, तुम्हारे सोने की जगह नहीं। वकास की बात पर मलाइका को याद आया था, वो घर जाना चाहती थी, मगर बाजू में चोट लगने के बायस हैवी बाइक चलाना नामुमकिन था। हमजा और फैसल वहां से जा चुके थे। वकास ने इसे मना भी किया था, मना करना था, इसलिए वो चुपचाप वहीं सो गई थी। बहुत शुक्रिया बताने के लिए कि ये ऑफिस है, मैं तो जानती ही नहीं थी। मलाइका मुंह के अनगिनत डिजाइन बनाते बोली थी। वकास को हैरत हुई थी इसे वापस से पहले वाली टोन में बात करते देख। बाजू की पट्टी क्यों नहीं कराई तुमने? और जख्म पर भी कुछ नहीं लगाया? वकास इसकी कड़वी बातों को जब्त करते फिर से बोला था। मैं इंतजार में बैठी थी कि कब तुम आओगे और मेरे जख्मों पर मरहम रखोगे। वो जो पहले बाजू के दर्द से निढाल हुई बैठी थी, इस पर चढ़ दौड़ी थी। वकास इसके जवाबों पर सर थाम गया था। वो खामोशी इख्तियार करता, पोस्ट निकालता वापस इसके पास आया था। बाजू इधर करो, वो नरमी से बोला था। जब तुम मुझसे अपने तमाम रास्ते अलग करने का सोच चुके हो, तो ये मेहरबानियां किस खुशी में कर रहे हो? मलाइका इसका नरम लहजा देखती शिकवा कर गई थी। दिल तोड़ने वालों के मुंह से ऐसी शिकवा के ना बातें जेब नहीं देती। आखिर उसकी जबान से भी शिकवा फिसला था। मलाइका को चुप लगी थी। मुझे गलतफहमी हो गई थी, वो हारे हुए लहजे में बोलती सर झुका गई थी। वकास हनूज खामोश बैठे पट्टी करने में मसरूफ था। इसके जवाब के इंतजार में मलाइका की आंख से आंसू फिसलता इसके हाथ पर गिरा था। वो पट्टी करता उठा था। मलाइका ने बामुश्किल अपनी पलकें उठाए उसे देखा था। तुम्हारी ये गलती ने मेरे चेहरे की हंसी छीन ली, मेरे सारे ख्वाब मिट्टी कर दिए। वकास ने उसकी आंखों में झिलमिलाते सवाल को पढ़ते दोनों हाथ पॉकेट में डाले एहसान करने वाले अंदाज में जवाब दिया था। मलाइका अपने दिफा में कुछ बोलती, वकास उसके नजदीक आया था। और पता है क्या क्या तुम्हारी इस गलती और तुम्हें पता है क्या किया तुम्हारी इस गलती ने? अपनी काली वहशतदा आंखें मलाइका की ग्रे आंखों में गाड़ी थी। वो जो पहले से आदमुई हुई बैठी थी, वकास की गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस करती उसकी सांसें रुकी थीं। तुम्हारी इस एक गलती ने मेरी 3 साल की मोहब्बत को ऐसा जोरदार तमाचा मारा है मलाइका सदीकी, कि अब मुझे लफ्ज मोहब्बत से भी डर लगने लगा है। वकास के बोले के जुमले ने इसे आंखें उठाने पर मजबूर कर दिया था। उसकी आंखों से बहता गर्म ख्याल वकास की हाथों को झुलसा रहा था। वो कुछ भी बोले बगैर इसकी इल्तिजाई आंखों को नजरअंदाज करते दूर हुआ था। अरियान का मैसेज पढ़ लेना, और वो रुका नहीं था। आज 1.5 दिन गुजर गया था इसे वापस से घर आए, और इस आधे और पूरे दिन में वो अपने रब के हजूर जितना रो सकती थी रोई थी। अभी वो असर की नमाज पढ़कर फारिग हुई थी। उसने खुद को कमरे तक महदूद कर लिया था। जब से उसके रिश्तेदारों और मोहल्ले वालों को खबर मिली थी कि वो घर आ गई है, वो चाह कर भी कमरे से बाहर नहीं निकल सकी थी, क्योंकि उसके पास उनके सवालों के कोई जवाब नहीं थे। जिंदगी ने भी क्या खेल खेला था उसके साथ। सिर्फ मोहब्बत ही तो की थी उसने, और बदले में भी मोहब्बत की ही तमन्ना की थी। मगर इस मोहब्बत ने उसे इतना जलील किया था कि अब उसकी बस हो चुकी थी। इसे लफ्ज़ मोहब्बत से नफरत होने लगी थी। वो अभी भी अपने कमरे में मौजूद इन्हीं सोचों में मगन थी। दुरानी साहब डोर नॉक करते उसके कमरे में दाखिल हुए थे। वो नीचे कारपेट पर बैठी इनके पैरों को देखने में महव थी। बाबा, दुरानी साहब जो उसे बुलाने आए थे, इसकी पुकार पर कुर्बान हुए थे। यस माय प्रिंसेस। वो हयाम के नजदीक बैठते उसके बाल संवारने लगे थे। बाकी सब की तरह आप मुझसे वो सवाल कब करेंगे? दुरानी साहब को हैरत हुई थी।
कौन सा सवाल मेरा बच्चा? अगर इनके वहम व गुमान में भी होता कि हयाम इनसे क्या पूछने जा रही है तो वो इसे कुछ बोलने पर भी पाबंदी लगा देते। यही कि मैंने इतने दिन कहाँ गुजारे, किसके साथ गुजारे, और क्या मैं अभी पहले जैसी पाक? दुरानी साहब ने इसे सीने से लगाए खामोश कराया था। इसके आगे एक लफ्ज नहीं बोलिएगा। मुझे मेरी बेटी पर पूरा यकीन है और मेरी बेटी आज भी पहले जैसी पाक दामन है और इसका सबसे बड़ा गवाह मैं खुद हूँ। वो पूरे मान से बोलते इसे हैरत में मुब्तला कर गए थे। हयाम इनसे दूर हुई थी तो क्या आप जानते थे कि मैं कहाँ हूँ? वो बेयकीनी से पूछ रही थी। मुझे यकीन नहीं था मगर शक जरूर था। दुरानी साहब ने इसके बालों को बैंड में कैद किया था। बाबा जी, वो सब झूठ था ना जो उसने बोला था? हयाम बात को गोल करती नजरें गिरा गई थी। वो सब गलत फहमी थी मेरा बच्चा, और अब इसे सच पता चल गया है। दुरानी साहब उठ खड़े हुए थे। मगर बाबा, बस बहुत बातें हो गई बाबा की जान, नीचे चलें, आपकी ताई और कजन आपसे मिलने आए हैं। हयाम बहाना बनाती। दुरानी साहब ने इसका दुपट्टा सर पर ओढ़ा था। कोई बहाना नहीं, वो आपसे मिलने आए हैं, ऐसे अच्छा नहीं लगता। दुरानी साहब इसे बहलाते अपने साथ ले गए थे। वो भी बेदिली से चलती इनके साथ लाउंज में पहुंची थी। इसकी फैमिली इतनी बड़ी नहीं थी, सिर्फ एक ताया थे जो एक कार एक्सीडेंट में खाल के हकीकी से जा मिले थे। इनकी बीवी यानी ताई अम्मी और इनका बेटा उसका कजन अशर दुरानी बाहर लाउंज में बैठे थे। ताई अम्मी इसे देखते ही नफरत से मुंह मोड़ गई थी। हयाम ने इनका रवैया महसूस किया था मगर फिर भी सलाम करती दुरानी साहब के साथ जा बैठी थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो हयाम? उसकी माँ ने तो मुखातिब करने की जहमत नहीं की थी, इसलिए अशर ने ही मुरव्वतन इसे मुखातिब किया था। ठीक हूँ मैं अशर भाई, आप कैसे हैं? हयाम धीमी आवाज में बोली थी। मैं तो तुम्हारे सामने हूँ, देखो और बताओ कैसे लग रहा हूँ? वो खुश दिली से बोला था। हयाम ने सिर्फ मुस्कुराने पर इत्तफाक किया था। कहीं बाहर चलें घूमने? घूमने नहीं तो आइसक्रीम खाने, तुम्हारा मूड भी फ्रेश हो जाएगा। अशर उसका मूड बहाल करने के लिए बोला था, मगर हयाम के खामोश रहने पर उसने दुरानी साहब की तरफ देखा था। क्यों चाचू, हम जा सकते हैं? कोई मसला तो नहीं है? उसने इजाजत तलब नजरों से इन्हें देखा था। नहीं, मेरा मूड नहीं है। वो जानती थी उसके बाबा इजाजत दे देंगे, इसलिए वो खुद इनकार कर गई थी। अरे अभी तो इतना बड़ा वाकया हुआ है, इतने दिन ये लड़की घर से बाहर रही है, कहाँ थी, किस हाल में थी, किसी को कुछ नहीं पता। और अब तुम इसे घर से भी बाहर लेके जाना चाहते हो ताकि जिनको नहीं पता इनको भी मालूम हो जाए कि ये लड़की हमारे घर की इज्जत को मिट्टी में मिला आई है। वो जो भरी बैठी थी यकदम फट पड़ी थी। इतनी तौहीन पर हयाम की आंखों से आंसू बह निकले थे। बस बहुत हुआ, अब एक लफ्ज भी नहीं बोलिएगा भाभी, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ। बेहतर यही है कि आप भी अपनी हदूद मत भूलें। मेरी बेटी बेकसूर है और वैसी ही पाक दामन है जैसे जहां से जाने से पहले थी। इनकी आंखें आंसू से भर गई थी। दुरानी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हयाम बेकसूर है, सारी गलती मेरी है जिसने गलतफहमी की बिना पर इसकी जिंदगी बर्बाद कर दी। वो आखिरी जुमला जब्त से बोला था। कौसर बेगम इन्हें कोई जवाब देती बारोब और दहशत ज़दा मर्दाना आवाज पर पीछे मुड़ी थी। हयाम समेत वहां मौजूद तमाम लोग अरियान मलिक को एंट्रेंस पर खड़े देख शशदर रह गए थे। वहां मौजूद किसी को यकीन नहीं आ रहा था कि अरियान मलिक इतना सब करने के बाद वहां आएगा। हयाम के आंसुओं में शिद्दत आई थी। ओह, तो अब आशिक घर तक भी पहुंच गया। वो अभी भी जहर उगलने से बाज नहीं आई थी। दुरानी साहब कुछ बोलते वो फिर से बोली थी। माफ कीजिएगा भाई, मैं यहाँ आपकी हमदर्दी में आई थी। चाहती थी कि मेरे बेटे अशर की शादी आपकी बेटी से हो जाए, क्योंकि ऐसी लड़की से कौन शादी करेगा जो इतने दिन और रात बाहर किसी गैर मर्द के साथ गुजार के आई हो। हयाम का दिल क्या था जमीन हयाम का दिल का चाहता था जमीन फटे और इसमें समा जाए। दुरानी साहब अपनी जगह जब्त किए खड़े थे। बस मुंह बंद करे वरना, रेहान मलिक तकरीबन चिल्लाया था। वरना क्या? हाँ, सही तो कह रही हैं मामा, कौन करेगा इससे शादी, इस बख्तदार से? अभी अशर बोल ही रहा था कि अरियान ने उसके सर पर गन रखी थी। अब अगर एक लफ्ज भी अपनी गंदी जबान से निकाला तो इसकी सारी गोलियां मैं तेरे भेजे में डाल दूंगा। अरियान की बात पर वहां सबको सांप सूंघ गया था। गन नीचे करो, पागल हो गए हो तुम?
दुरानी साहब तेजी से इसकी तरफ आए थे। यही तो कह रहे हैं, बर्बादी तो कर दी है तुमने मेरी बेटी की जिंदगी। वो इसके रूबरू आते धाड़े थे। चले जाओ यहाँ से। इन्होंने अरियान को सख्त नजरों से घूरा था। और आप लोग भी जाएं, मेहरबानी होगी आपकी। अब इनका रुख कौसर बेगम और अशर की तरफ था। चलो बेटा, अब हमारी यहाँ कोई जरूरत नहीं है। आ गया है उसका आशिक। वो नफरत से फंकारी हयाम और अरियान को देखते ही पैर पटकती चली गई थी। ताई के अल्फाज हयाम को तीर की तरह लगे थे। उसने नजर उठा के अरियान की तरफ देखा था, जो इसे ही देख रहा था। हयाम ने नफरत से नजरें फेर दी थी। मुझे माफ कर दो हयाम, वो इसके मुकाबिल आता बोला था। मैं तुम्हारा गुनाहगार हूँ। तुम जो सजा दोगी मुझे कबूल होगी। बस एक बार मुझे माफ कर दो। अरियान ने बकायदा उसके सामने हाथ जोड़ दिए थे। दुरानी साहब हैरान थे। अरियान मलिक हाथ जोड़े खड़ा अपनी गलती की माफी मांग रहा था। वो क्या बोलती। अरियान ने तो इसे बोलने लायक ही नहीं छोड़ा था। तो वो रुख मोड़े आंसू बहाती रही। मुझे इस अजियत से निकाल दो। अरियान इसको खामोश पाकर फिर से गिड़गिड़ाया था। हयाम ने रुख मोड़कर इसे देखा था। उसके होठों को जख्मी मुस्कुराहट छू गई थी। अजियत, उसने हंकार भरा था। तुम जानते भी हो अरियान मलिक, अजियत होती क्या है? हयाम ने अपनी सवालिया नजरें इसकी पेशमान आंखों में गाड़ी थी। अजियत मैं अजियत में तो मैं हूँ। अजियत दिन रात मैं काट रही हूँ। मेरी पाकीज़गी मुझसे छीन ली। मेरा किरदार दागदार कर दिया। मुझे 2 टके का कर दिया तुमने अरियान मलिक। वो बिफरी शेरनी बनी, उसका गिरेबान थाम गई थी। बेकसूर होते हुए भी मुजरिम बन गई हूँ। लोग हकारत भरी नजरों से देखते हैं मुझे। मेरी जात का तमाशा बना दिया तुमने। और तुम बोलते हो तुम अजियत में हो। वो रोती हुई चिल्लाई थी। अरियान जब्त के कड़े मराहिल पर ठहरा। उसकी हर बात इंतहाई जब्त से सुन रहा था। कौन सी अजियत की बात कर रहे हो तुम? बोलो। हयाम चीखती हुई उसे धक्का दे गई। अरियान हाथ बांधे सर झुकाए उसका हर लफ्ज बर्दाश्त कर रहा था। दुरानी साहब आगे बढ़ते उसने हाथ के इशारे से इन्हें रोका था। बोलो, चुप क्यों हो? बोलो। वो रोते रोते जमीन पर बैठ गई थी। कुछ आंसू बहा लेने से, दिल में जरा सी तकलीफ महसूस कर लेने से, या जरा सा बेसकून होने से तुम्हें लगता है तुम अजियत में हो? दो वो जमीन को तकते ट्रांस की कैफियत में बोली थी। मैं गुनाहगार हूँ तुम्हारा। अरियान उसके कदमों में बैठा, हर सजा मानने को तैयार हूँ। हयाम ने नजर उठा के उसे देखा था। बाबा, देख रहे हैं मेरी जिंदगी बर्बाद करके? बोलता है जो सजा दोगी कबूल करूंगा। हयाम किसी छोटे बच्चे की तरह रोते हुए दुरानी साहब की तरफ देखते बोली थी। बर्बाद कर दिया मुझे। सब खत्म हो गया। हाँ, खत्म। बस वो अपने होशो हवास खो रही थी। वैसे बात करे कोई पागल मालूम हो रही थी। अरियान ने अजियत से उसकी तरफ देखा था। मैं क्यों जिंदा हूँ? वो इतने धीरे बोली थी जैसे खुद से पूछ रही हो। हयाम, अरियान ने जब्त से इसे पुकारा था। बताओ, मैं क्यों जिंदा हूँ? वो हदियानी अंदाज में चीखती अरियान का बाजू दबोच गई थी। अरियान ने इसका हाथ थामने की कोशिश की, जिसे हयाम बड़ी बेरहमी से झटकती उठ खड़ी हुई थी। वो सिसकियां ले रही थी। रोते हुए वो निढाल हो गई थी। उसकी आवाज रंध गई थी। गला खुश्क होने लगा था, मगर इसे अभी जवाब चाहिए था। वो फिर से अरियान की तरफ बढ़ी थी। मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। मुझे बस मेरा कसूर बता दो। और अगर बदला ही लेना था तो मार देते मुझे। जिंदा क्यों छोड़ दिया फिर? खत्म क्यों नहीं किया मुझे? क्यों? क्या तुम्हारी दी गई अजियत कम थी, जो ये भी सहने के लिए जिंदा छोड़ दिया मुझे? बताओ मुझे वो इसका गिरेबान पकड़े बताओ मुझे वो इसका गिरेबान पकड़े इससे सवाल कर रही थी। मगर अरियान मलिक के पास इसके किसी सवाल का जवाब नहीं था। उसने सांस लेने के लिए दिल पर हाथ रखा था। अरियान को वो ठीक नहीं लग रही थी। वो कुछ बोलता देखते ही देखते हयाम बेहोश हो गई थी। हयाम का बेजान होता वजूद उसकी बाहों में होले होले लरज रहा था। अरियान की जान तब निकली थी जब उसने हयाम की नाक से खून बहते देखा था। वो सकते में आया था। हयाम, उसने कर्ब भरी आवाज में उसे पुकारा था। आंखें खोलो हयाम, मेरी तरफ देखो। तुम मुझसे नाराज हो, मैं गुनाहगार हूं, तुम मुझे सजा दे देना, पर आंखें खोलो। ऐसे मत जाओ। वो उसकी मिन्नतें कर रहा था। तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकती। वो रो रहा था।
तरले डाल रहा था, तड़प रहा था, उसके आंसू हयाम के चेहरे पर गिर रहे थे। तो तुम्हारे कहने का मतलब है जब तक भाई नहीं आ जाते ऑफिस हमें संभालना होगा? वो जो अभी तूबा को यूनिवर्सिटी छोड़ के आया था, हमजा और मलाइका की बात पर चौंका था। बकवास बंद करो फैसल, अरियान के मैसेज के मुताबिक हमें यही करना है, और अगर तुम्हें ज्यादा मसला है तो खुद अरियान से बात कर लो। मलाइका को न जाने किस बात का गुस्सा था, फैसल की जरा सी बात पर काटने को दौड़ी थी। तुम क्यों लेडी डायना बनी फिरती हो सुबह सुबह? मियाँ जी, ओ सॉरी, मेरा मतलब है वकास साहब के दीदार नसीब नहीं हुए क्या? वो मलाइका को चिढ़ाते जोरदार तरीके से हंसा था। बहुत हो गया, जाओ तुम दोनों और काम करो। हमजा मलाइका के मूड को देखता बीच में आया था। अब इसे यहाँ किसने बुलाया? मलाइका जो अपने केबिन की तरफ जा रही थी, वकास को आते देख चिढ़ती हुई बोली थी। हालांकि गलती उसकी थी, मगर वो बिहेव ऐसे कर रही थी जैसे सारी गलती वकास की हो। वकास को मैंने बुलाया है, जरूरी फाइल मंगवाई थी इससे। वो हमजा की बात पर सर हिलाती फाइल रैक के साथ जा खड़ी हुई थी। ये लो वो फाइल, हमजा, जो तुमने कही थी। वकास अपना काम खत्म करते वापस मुड़ता। फैसल ने इसे बुलाया था। वकास, यार वो कुछ जरूरी बात करनी थी। फैसल इतने सीरियस अंदाज में बोला था कि मलाइका भी इसे देखने लगी थी, मगर वो जानती थी फैसल शाह कभी सीरियस नहीं हो सकता। वकास चेयर खींचते बैठा था। यार बात दरअसल ऐसी है, तुम्हारी वजह से हमारी लड़की उदास रहने लगी है। फैसल की बात पर वकास ने लब खींचे थे। मलाइका ने हमजा की तरफ देखा था, जिसका मतलब था इसे चुप करा ले, वरना इसका कत्ल पक्का है। तुम्हारी लड़की है, तुम जानो और इसकी उदासी जाने, मेरा कोई मतलब नहीं है इस सब से। वो सर्द महरी से बोलता उठा था, जहां मलाइका की आंखों में इतनी नफरत पर नमी उतरी थी। हमजा ने इसे देखा था। अच्छा यार सुनो तो, जाओ, नहीं मुझे एक मशवरा दे दो बस। फैसल ने इसके बढ़ते कदम फिर से रोके थे। अब क्या मुसीबत है? वकास उकताए हुए लहजे में चिल्लाया था। मेरी मानो तो ये मोहब्बत वोहब्बत के चक्कर छोड़ो, आओ मिलके कमेटी डालते हैं, तुम भी खुश मैं भी खुश, कैसा? फैसल ने आंखें दबाते पूछा था। हमजा का इसकी बात पर कैका उभरा था। वकास इसे लान तान करता ऑफिस से निकल गया था। वो अभी अपनी कार से तानी पर मुस्कुरा रहा था जब एक उड़ती फाइल इसके सर पर आके लगी थी। फैसल ने सामने खड़ी इस लेडी डायना खतरनाक तीरियों से घूरा था, और फिर वही हुआ था जिसका हमजा को डर था। अरियान मलिक का ऑफिस एक बार फिर से मैदान जंग बन चुका था। वो इस वक्त दुरानी साहब के साथ हॉस्पिटल में मौजूद था। हयाम की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा बिगड़ चुकी थी। वो मुसलसल इस रूम के बाहर चक्कर लगा रहा था जहां हयाम इस वक्त जेरे इलाज थी। दुरानी साहब का ध्यान बार बार इस जवान की तरफ उठ रही थी। वो इसे बहुत गौर से देख रहे थे। डॉक्टर, अब वो कैसी है? वो ठीक है ना? इसे कुछ हुआ तो नहीं? कुछ बोलते क्यों नहीं हैं आप? अरियान इन्हें कुछ बोलने का मौका दिए बगैर सवाल पर सवाल कर रहा था। डॉक्टर ने परेशानी से दुरानी साहब की तरफ देखा था। ये मेरी बेटी के हस्बैंड हैं। दुरानी साहब ने इनका तजस्सुस खत्म किया था। डॉक्टर भी अरियान मलिक की बेकरारी पर मुस्कुराया था। आप दोनों मेरे साथ आए, मुझे जरूरी बात करनी है। डॉक्टर ने इन दोनों को अपने रूम में बुलाया था, जबकि अरियान अभी तक अपने तारुफ पर हैरान खड़ा था। मेरी बेटी की पहले बहुत बदनामी हो चुकी है। ये डॉक्टर मुझे जानते हैं और मैं नहीं चाहता मेरी बेटी के किरदार पर कोई बात करे, इसलिए मुझे ऐसा बोलना पड़ा। दुरानी साहब अपने बोले के जुमले की वजाहत देते डॉक्टर के पीछे जा चुके थे, और अरियान मलिक एक बार फिर अजियत की अथाह गहराइयों में डूब गया था। हयाम को क्या कुछ नहीं सहना पड़ रहा था इसकी वजह से, और अब इसकी हालत, अरियान को अपना दिल किसी अनजाने बोझ तले दबता महसूस हुआ था। क्या हुआ है मेरी बेटी को? देखिए, आपसे मैंने पहले ही कहा था कि आपकी बेटी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। इन्हें किसी भी तरह के स्ट्रेस से दूर रखें। पर शायद आपने मेरी बात सीरियस नहीं ली। पर हुआ क्या है उसे? नर्वस ब्रेकडाउन। व्हाट? डॉक्टर के अल्फाज अरियान पर कोड़े की तरह बरसे थे। जी, ये नहीं हो सकता। वो ठीक हो जाएगी, इसे ठीक कर दें। अरियान लड़खड़ाती आवाज में कहता बेचैन हुआ था। दुरानी साहब को तो बोलने का मौका ही नहीं दिया था उसने। वो आज अपनी बेटी के लिए खुद से भी ज्यादा किसी को फिक्रमंद देख रहे थे। तो क्या वो जो सोच रहे थे वो सच था? दुरानी साहब की सारी तवज्जो अरियान मलिक की तरफ थी, जिसकी बेचैनी मजीद बढ़ गई थी। इनके पास 24 घंटे हैं, अगर इन्हें होश आ जाता है तो ठीक, वरना वरना क्या?
ہاں، کہنا کیا چاہتے ہیں آپ؟ اگر حیام کو کچھ بھی ہوا تو میں اس ہاسپٹل کو آگ لگا دوں گا، کچھ بھی کر کے اسے ہوش میں لائیں، ورنہ یہاں سب کی لاشیں ملیں گی۔ اریان غصے میں ٹیبل پر پڑی ہر چیز کو نیچے پھینکتے باہر نکلا تھا۔ ڈاکٹر اور دورانی صاحب اس کے رد عمل پر شاکڈ تھے۔ وہ شکستہ قدم اٹھاتے باہر آئے تھے۔ اتنے لمبے سفر کے بعد تو انہیں اپنی بیٹی واپس ملی تھی، ابھی تو ایک دن بھی نہیں گزرا تھا، اور آج وہ پھر دورانی صاحب بینچ پر بیٹھے رو پڑے تھے۔ اریان جو غصے میں کھڑا دورانی صاحب کو روتے دیکھ ان کے پاس آیا تھا، مجھے معاف کر دیں، سب میری وجہ سے ہوا، وہ معذرت خواہ لہجے میں بولا تھا۔ اگر تمہاری معافی سے میری بیٹی پہلے جیسی ہو سکتی ہے تو میں تمہیں معاف کرتا ہوں اریان، میں معاف کر دوں گا تمہیں، بس مجھے میری بیٹی واپس لا دو۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے رو پڑے تھے۔ اریان کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں حیام کو بالکل پہلے جیسا کر دوں گا، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ دورانی صاحب نے تعجب سے اس کی طرف دیکھا تھا، جیسے ڈاکٹر نہیں بچا پا رہے تھے، اسے اریان ملک کیسے بچاتا؟ مگر وہ اس کی سچی محبت اور اللہ پر کامل یقین نہیں دیکھ رہے تھے۔ اگر دیکھ لیتے تو اس کے ہر حرف پر راضی ہو جاتے۔ اریان انہیں دلاسا دیتے وہاں سے واک آؤٹ کر گیا تھا اور اپنے رب کے حضور حاضر ہوا تھا۔ نماز ادا کرتے ہی اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے۔ اس کے لفظ ادا ہونے سے پہلے آنسو بہہ نکلے تھے۔ وہ کتنی دیر خاموش بیٹھا آنسو بہاتا رہا۔ وہ جانتا تھا خدا خاموشی بھی سنتا ہے۔ اسے لوٹا دے، آخری طویل خاموشی کے بعد اس کے منہ سے الفاظ نکلے تھے، اسے لوٹا دے میرے مالک، میں جانتا ہوں میں نے اسے بہت تکلیف دی ہے، میں شرمندہ ہوں اپنے کیے پر، وہ جو سزا مجھے دے گی مجھے قبول ہوگی، میں اس کی نفرت بھی برداشت کر لوں گا، بس اسے لوٹا دے۔ وہ اللہ سے اپنی محبت کا سودا اس کی نفرت قبول کر کے کر رہا تھا۔ میں تو اس سے بھیک مانگتا ہوں یا اللہ اسے نئی زندگی عطا کر۔ اریان ملک سجدے میں گڑ گڑاتا التجائیں کر رہا تھا اور دورانی صاحب پورے دھیان سے اس کی ہر بات سن رہے تھے۔ وہ وہاں کچھ دیر پہلے ہی شکرانے کے نفل ادا کرنے آئے تھے، کیونکہ حیام کو ہوش آ گیا تھا۔ وہ جانتے تھے اریان ملک ان کی بیٹی سے محبت کرتا ہے، وہ اس کے ہی متعلق کسی سوچ میں مبتلا تھے۔ جب اپنے کندھے پر کسی کے ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا، وہاں کوئی اور نہیں اریان کھڑا تھا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ دورانی صاحب نے بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ میں نہیں جانتا آپ مجھے کس طرح کا مرد سمجھتے ہیں۔ اریان نے بنا کوئی تمہید باندھے بات کا آغاز کیا تھا۔ وہ تھا ہی ایسا صاف گو شخص، آپ کی بیٹی آج بھی ویسی ہی پاک دامن ہے جیسی پہلے تھی۔ اریان ایک سانس میں بولتا سر جھکا گیا تھا۔ میرا مقصد صرف بدلہ لینا تھا، پر میں حقیقت سے آگاہ نہیں تھا اور حیام کو اپنے بدلے کی بھینٹ چڑھا دیا۔ میں نے آپ کا بدلہ اس سے لیا، آپ کو تکلیف پہنچانا چاہتا تھا نا، کہ اس کی عزت کو خراب کرنا، مگر اس نے سرد آہ بھری تھی۔ میری وجہ سے اس کا کردار مشکوک ہو گیا، اس کی ذات پر سوال اٹھ رہے ہیں، میں اس کا مداوع کرنا چاہتا ہوں۔ وہ ہنوز نظریں جھکائے ادب سے بولا تھا۔ دورانی صاحب اس کے بولنے کا انتظار کر رہے تھے۔ میں حیام سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ اس کا جھکا سر مزید جھک گیا تھا۔ جس شخص سے وہ بچپن سے نفرت کرتا آیا تھا، آج اس کے در پر ہی سر جھکائے اپنی محبت کی بھیک مانگ رہا تھا۔ میرے لیے میری بیٹی کی مرضی سب سے پہلے ہے، وہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے بولے تھے، اور اریان ملک جانتا تھا حیام کبھی ہاں نہیں کرے گی۔ وہ مایوس ہوا تھا، مگر پھر دورانی صاحب کی آواز پر پلٹا تھا، جہاں دورانی صاحب پیٹ کیے کھڑے تھے۔ میری بیٹی کو ہوش آ گیا ہے، اس کے لیے دعا کرنے کا شکریہ۔ اور وہ رکے نہیں تھے۔ اریان کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ پھر سے سجدہ ریز ہوا تھا، مگر اس بار کا سجدہ خوشی کا تھا۔ یا اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، بے شک تو رحیم ہے، تو مہربان ہے، تو نے مجھے گناہ گار کی بھی سن لی۔ اریان اس رب کی بڑائی بیان کرتا غمگین ہوا تھا۔ وہ اب خطرے سے باہر تھی، مگر ابھی بھی دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی۔ دورانی صاحب حیام کے پاس رکھی چیئر پر بیٹھے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ مایوس نہیں تھے، مگر پھر بھی ان کا دل اپنی بیٹی کے لیے تڑپ رہا تھا۔ میں تو کبھی آپ کو داس بھی نہیں ہونے دیتا تھا، اور اب اتنی آزمائشیں، یا اللہ میری بیٹی کیسے برداشت کر رہی ہوگی؟ وہ بہت معصوم ہے، میرے مالک اسے صبر دے دے، اس کے دامن کو خوشیوں سے بھر دے، ان آزمائشوں کو ختم کر دے یا اللہ۔ ان کی آنکھیں لبالب آنسوں سے بھر گئی تھی۔ اس مہربان اور رحیم ذات سے ہم کلام ہوتے کب ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے، انہیں پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ حیام کو ہوش میں آتے دیکھ انہوں نے جھٹ سے آنکھیں صاف کی تھی۔ وہ
وہ نہیں چاہتے تھے حیام انہیں روتے دیکھ اداس ہو جائے، وہ تو اس کی ہمت بننا چاہتے تھے، کمزوری نہیں۔ بابا، حیام نے کمزور سی آواز میں پکارا تھا۔ جی بابا کی جان، آپ رو رہے ہیں؟ نہیں تو بیٹا، میں کہاں رو رہا ہوں۔ وہ چہرہ جھکا گئے تھے۔ بابا ادھر دیکھیں۔ حیام نے اٹھنے کی کوشش کی تھی۔ جب آپ کو جھوٹ بولنا نہیں آتا تو کیوں بولتے ہیں؟ بتائیں نا بابا، کیا ہوا؟ وہ پریشانی سے بولی تھی۔ بیٹا، کوئی ماں باپ نہیں چاہتا کہ ان کی اولاد کسی معمولی سی بھی دکھ سے گزرے۔ بیٹا، میں ہمت ہار رہا ہوں، میں اب برداشت نہیں کر پا رہا آپ کی یہ حالت۔ وہ دکھ سے بولتے رونے لگے تھے۔ بابا، حیام ان کے آنسو دیکھتی تڑپ اٹھی تھی۔ میں ٹھیک ہوں بابا، پلیز آپ رونا بند کریں، آپ تو میرا حوصلہ ہیں۔ آپ کو دیکھ کے ہی تو حیام دورانی جیتی ہے، آپ روئیں گے تو کیسے چلے گا؟ میں نہیں روں گا، بس آپ ٹھیک ہو جاؤ۔ دورانی صاحب نے حیام کے ہاتھ تھامے تھے۔ آپ نے بولا تو سمجھے ہو گئی آپ کی بیٹی ٹھیک۔ وہ مسکراتے ہوئے بولتی، ان کا ماتھا ان کا تھاما ہاتھ چوم گئی تھی۔ بس اب آپ نے رونا نہیں، وہ منت بھرے لہجے میں بولی تھی۔ وہ حکم مائے پرنسس، دورانی صاحب سر کو خم دیتے ہوئے بولے تھے۔ حیام ان کی حرکت پر کھلکھلائی تھی۔ دورانی صاحب کی تو مانو دنیا کھلکھلا اٹھی تھی۔ ان کی دنیا میں جیسے پھول کھلنے لگے تھے۔ ان کے سینے میں بڑھتا درد پل میں ختم ہوا تھا۔ بابا، گھر چلیں؟ سوری بیٹا، آپ کو ڈسچارج کل ملے گا، سو ابھی آپ ریسٹ کریں گی؟ اور کوئی بات نہیں، دورانی صاحب اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے پیار سے بولے تھے۔ بابا، حیام چہرے پر ڈھیروں معصومیت سجائے ان کو دیکھتی بولی تھی۔ کوئی بلیک میلنگ نہیں حیام، آج آپ نے یہیں رہنا ہے۔ دورانی صاحب اسے ڈانٹتے مصنوعی غصے سے بولے تھے۔ اوکے۔ حیام بھی چپ چاپ آنکھیں بند کیے لیٹ گئی تھی۔ رات ہو چکی تھی۔ دورانی صاحب کمرے کے باہر بیٹھے سو گئے تھے۔ نرس حیام کو دعائیں دے کے جا چکی تھی۔ آدھی رات ہو چکی تھی۔ حیام گہری نیند میں سو رہی تھی جب وہ بنا کوئی آواز کیے اس کے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ مکمل خاموشی اختیار کرتے اس کے چہرے کو اپنی نظروں میں بھرے آنکھوں کی پیاس بجھانے لگا تھا۔ نیند میں ہی حیام خود کو کسی کی نظروں کے حصار میں محسوس کرتی جھٹ سے آنکھیں کھول گئی تھی، مگر اپنے سامنے آریان ملک کو پا کر وہ پلکوں ششدر رہ گئی تھی۔ اس نے بغور اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ یہ وہ آریان ملک تو نہیں تھا جس کے چہرے پر ہمہ وقت جادوئی کشش اپنا احاطہ کیے رکھتی تھی۔ حیام کو اس کے چہرے کی کشش کم ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں کی چمک بھی ماند پڑ گئی تھی۔ حیام نے کمرے میں نظر دوڑائی تھی مگر دورانی صاحب کہیں نہیں تھے۔ اس کا دل رکنے کو تھا۔ حیام فوراً سے اٹھتی دور ہوئی تھی۔ آریان نے اس کی حرکت پر کوئی خاص ریئیکٹ نہیں کیا تھا، مگر اس نے حیام کی آنکھوں میں خوف محسوس کیا تھا۔ وہ ڈرنے لگی تھی، اس سے جو آریان ملک ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ وہ اسے ڈرانا نہیں چاہتا تھا۔ آریان اسے سمجھانے کی غرض سے آگے آتا، حیام فوراً سے بول اٹھی تھی۔ رک جاؤ، میرے پاس نہیں آنا۔ اسے لگا تھا کہ اگر وہ نہ رکا تو حیام رو دے گی۔ مجبوراً آریان کو اپنے قدم واپس لینے پڑے تھے۔ حیام کو ریلیکس ہوتے دیکھ آریان اس کے پیروں میں ہی بیٹھ گیا تھا۔ وہ پلک کو ساکت ہوئی تھی۔ آریان ملک اس کے قدموں میں بیٹھا معصومیت سے اسے دیکھ رہا تھا، مگر اسے آریان سے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ اس کی آنکھیں آنسو بہانے کے لیے تیار تھیں۔ خبردار، جو ایک آنسو بھی نکلا تمہاری آنکھ سے، اپنے حشر کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ آریان اس کی اور اپنے درمیان کچھ انچ کا فاصلہ چھوڑے روب سے بولا تھا۔ اس کی سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کرتی حیام کا دل دھڑکا تھا۔ جو آنسو باہر آنے کو مچل رہے تھے، حیام نے زبردستی انہیں واپس دھکیلا تھا۔ میں یہاں تمہیں ڈرانے نہیں آیا، ریلیکس ہو جاؤ۔ آریان نے اس کے آنسو اپنے پوروں پر چنے تھے۔ اس کو اپنے اتنے نزدیک دیکھ کر اس کی جان پر بنی تھی۔ وہ رو دینے کو تھی مگر آریان کی دھمکی یاد کرتے خود پر ضبط کر گئی تھی۔ یہ ہاسپٹل تمہیں کچھ زیادہ ہی نہیں پسند آ گیا؟ وہ جو نظریں جھکائے بیٹھی تھی، اس کے بے تکے سوال پر تعجب سے اسے دیکھا تھا۔ وہ جو اسے دیکھنے میں ہی محو تھا۔ حیام اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے پھر سے سر جھکا گئی تھی۔ وہ اس کی اتنی سی قربت پر ہی اپنا آپ نہیں سنبھال پا رہی تھی۔ وہ سب بھول گئی تھی، اس کے ساتھ کیا کیا ہوا، وہ اس حال میں کیسے پہنچی، سب کچھ۔
बस इसे याद था तो इतना एक नामहरम रात के पिछले पहर इसके इतने नज़दीक मौजूद था, जिस बात का डर उसकी सोचने की तमाम सलाहियतों को शल कर गया था। क्या कहना चाहते हैं आप? सिर्फ इतना कि अगर अब तुम मुझे इस हॉस्पिटल में नजर आई या तुम्हारी वजह से जरा सी भी तबीयत तुम्हारी खराब हुई तो मैं खुद तुम्हें अपने हाथों से गोली मारूंगा, समझ गई? अरियान इसके एक साइड अपनी बाजू टकाते गंभीरता से बोला था। हयाम ने बेयकीनी से नजरें उठाए इसकी जानिब देखा था। अरियान मलिक के लहजे की सर्द मेहरी इसे बहुत कुछ याद दिला गई थी। सब कुछ उसकी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चलने लगा था। एक पल भी नहीं लगा था उसकी नफरत को डर पर हावी होने में। इसको खुद से दूर धकेलती बेड से उठ खड़ी हुई थी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे छूने की और मेरे करीब भी आने की? तुम्हारा बदला पूरा हो गया ना, तो अब यहाँ क्यों आए हो? चले जाओ यहाँ से, बख्श दो मुझे और मेरे बाप को। हयाम इसके सामने हाथ जोड़ती गुस्से से बोली थी। मेरे इन जुड़े हाथों को देखो अरियान मलिक, और माफ कर दो हमें, सुकून से रहने दो हमें। ओके, मैं जा रहा हूँ, बस मेरी बात याद रखना। तुम होते कौन हो मुझे हुक्म देने वाले? वो तनफ्फुर से कहती उसके सामने आई थी। मैं नफरत करती हूँ तुमसे। मेहरबानी करना आज के बाद अपनी ये शक्ल दोबारा कभी मेरे सामने मत लाना। हयाम ने उसके सीने पर हाथ रखे धिक्का दिया था, जिससे अरियान कुछ इंच ही दूर हुआ था। हयाम के अल्फाज इसे चाबुक की तरह लगे थे। वो नहीं चाहता था उसकी तबीयत खराब हो, इसलिए खामोशी से उल्टे कदम लेने लगा था, मगर कुछ याद आने पर वापस से उसकी तरफ आया था। उसे दोबारा से अपने करीब आते देख हयाम की सांसें रुकने लगी थी, मगर अरियान ने अपने कदम वहीं रोक दिए थे। मैंने जो कुछ किया उसकी माफ़ी मांगता हूँ, और तब तक मांगता रहूंगा जब तक माफ़ नहीं करोगी। अरियान ने अपनी नज़रें उसकी आंखों में जमाई थी। और हाँ, अब से तुम्हारी हर मंजिल का रास्ता अरियान मलिक से ही होके जाएगा, तो इस चेहरे को देखने की आदत डाल लो, चाहे फिर वो निगाह नफरत की हो या मोहब्बत की, मुझे परवाह नहीं। रही तुम्हारी आखिरी बात, इसने 2 कदम मजीद आगे बढ़ाए थे। मैं कौन होता हूँ तुम पर हुक्म चलाने वाला? इसका जवाब भी मैं तुम्हें बहुत जल्द दे दूंगा। अरियान अपनी बारोब आवाज में बोलता, इसके सारे उसके सारे बातों की जवाब दे गया था। हयाम की बोलती बंद हुई थी। वो पत्थर का बुत बने वहीं खड़ी रह गई थी। अब वो क्या करेगा, ये सोच आते ही हयाम अपना सर पकड़ते बेड पर बैठ गई थी। मामा और बाबा कैसे हैं? ठीक हैं। दादी कैसी हैं? ठीक है। मुलाजिम कैसे हैं? ठीक है। और ड्राइवर कैसा है? ठीक है। और वो गार्ड? दफा हो जाओ हमजा, मुझे नहीं करनी बात तुमसे। जारा गुस्से से तिलमिलाती फोन रख गई थी। हमजा का कहका छूटा था। वो कब से इसे परेशान कर रहा था, हर एक की बात कर चुका था सिवाय अपनी बीवी के। अब क्या है? हमजा के दोबारा कॉल करने पर जारा बेजारी से बोली थी। एक आखिरी सवाल पूछना था। पूछो। मेरी बीवी कैसी है? जारा के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई थी, मगर बदला भी लेना था, इसलिए सीरियस हुई थी। कौन सी बीवी? कैसी बीवी? कहाँ की बीवी? मिस्टर, आपको कोई गलतफहमी हुई है। सॉरी, रॉन्ग नंबर। जारा अपनी हंसी रोकती शरीर लहजे में बोली थी। ओ रियली सॉरी, मैं भूल गया था, मेरी बीवी तो मेरे साथ ही है। सॉरी, आपको परेशान किया। वो भी फिर हमजा मीर था, कहाँ अपनी चुड़ैल से हार मानता था। हमजा, जारा उभराए हुए लहजे में बोली थी। जी हमजा की जान। मगर वो खामोश रही। उसकी सूं सूं की आवाज़ से ऐसे मालूम हो गया था कि वो रोने में मसरूफ़ है। ज़रा मेरी जान, मैं मजाक कर रहा था, यार रोना बंद करो। हमजा की हथेली हमजा की जान हथेली पर आई थी। अरे पागल, तुम ही हो मेरे पास, मेरी सांसों में हो, मेरे दिल में धड़कन के साथ धड़कती हो, मेरी नस नस में हो। हमजा मीर की रूह में बसती हो तुम दूर होके भी मेरे करीब हो, इंतहाई करीब। वो गंभीर आवाज में कहता उसकी धड़कनें मुंतशिर कर गया था। रोना बंद करो मेरी जान। हमजा मीर पर पहला हक भी तुम्हारा है और आखिरी हक भी तुम्हारा रहेगा। हेलो। हमजा को लगा था कॉल कट चुकी है। वापस कब आओगे? जो नहीं बोलना था वही बोल गई थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। मैं अभी आ जाऊं? तुम ये बताओ मुझे क्या मिलेगा? कुछ नहीं। आना है तो आओ, वरना रहो वहीं। जरा नाक चिढ़ाती बोली थी। मैं जबरदस्ती भी कर सकता हूँ। मार खाओगे? मंजूर है, मगर मार भी मोहब्बत वाली। वादा तोड़ोगे? अनकरीब उसने गहरा सांस भरा था।
وعدہ خلافی گناہ ہے، محبت اور جنگ میں سب جائز ہے محترمہ۔ اس کا دل کانوں میں دھڑک رہا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، زارا نے کال بند کرنا چاہی تھی۔ نیندیں پوری کر لو، میرے آنے کے بعد موقع نہیں ملے گا، حمزہ بے باکی سے بولتا کال کٹ کر گیا تھا۔ یہ 3 دن اس کے بغیر کیسے رہا تھا، صرف وہی جانتا تھا۔ اس کی پوری رات انگاروں پر گزری تھی، ایک پل کو اس کی آنکھ نہیں لگی تھی۔ اب اریان ملک کیا کرنے والا ہے، یہ سوچتے سوچتے ہی حیام نے رات بسر کی تھی۔ وہ ابھی بھی انہی سوچوں میں الجھی تھی جب درانی صاحب کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھا تھا۔ وہ ان سے پہلے ہی ان تک پہنچی تھی، اپنے بابا کو گلے لگا گئی تھی۔ کیا ہوا میرے بچے؟ درانی صاحب فکر مند ہوئے تھے۔ کچھ نہیں بابا، میں بس آپ کو مس کر رہی تھی۔ حیام انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے کل رات کا واقعہ نہیں بتایا تھا۔ تو میری گڑیا بابا کو مس کر رہی تھی؟ بالکل بابا جانی۔ وہ ذرا سا مسکرائی تھی۔ وہ بھی مسکرائے تھے کیونکہ ان کی کل کائنات مسکرا رہی تھی۔ گھر چلیں، آپ کو ڈسچارج مل گیا ہے۔ حیام ان کی بات پر بیڈ سے کودتی ہوئی اٹھی تھی۔ درانی صاحب اس کی جلد بازی پر مسکرائے بنا نہیں رہ سکے تھے۔ کمرے سے باہر نکلے حیام نے چاروں طرف سے اسے دیکھا تھا، پر وہ کہیں نہیں تھا۔ حیام خود حیران تھی وہ کیوں اس شخص کی باتوں کو سوچ رہی ہے جس سے وہ بے پناہ نفرت کرتی ہے۔ اس کی سوچوں کو ذہن سے جھٹکتی گھر کے لیے نکلی تھی۔ سارے راستے وہ خاموش ہی رہی تھی۔ جاؤ بیٹا، آپ جا کے فریش ہو جاؤ، پھر ہم اکٹھے ناشتہ کریں گے، دورانی صاحب اسے گارڈن کی طرف جاتے دیکھ کے بولے تھے۔ حیام بھی اس بات میں سر ہلاتی کمرے میں چلی گئی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوتی، سامنے فریش گلاب کا گلدستہ اس کا منتظر تھا۔ اس نے حیرت سے ان پھولوں کو دیکھا تھا۔ اگر بابا لے کے آئے ہوتے تو مجھے بتا دیتے، وہ خود کلامی میں بولتی ان کو پھولوں کو خود کلامی میں بولتی ان پھولوں کو بس دیکھے جا رہی تھی۔ اس کی سوچوں کا تسلسل ٹوٹا تھا۔ کمرے کی خاموش فضا میں موبائل کی رنگ ٹون سنائی دی تھی، مگر اسے یاد تھا اس کا موبائل تو اسی دن ٹوٹ گیا تھا جب وہ کڈنیپ ہوئی تھی۔ تو یہ کس موبائل کی آواز ہے؟ حیام نے موبائل کی کھوج میں نظریں ادھر ادھر گھمائی تھی۔ وہ آواز پھولوں سے آ رہی تھی۔ حیام نے گلدستہ اٹھایا تھا جہاں ایک موبائل رکھا تھا۔ وہ نئے ماڈل کا موبائل تھا۔ وہ اسے حیران نظروں سے دیکھتی سوچ رہی تھی۔ جب وہ موبائل پھر سے بجا تھا، حیام نے نمبر دیکھا تھا جہاں اریان کالنگ لکھا تھا۔ اس کا تو دماغ گھوم گیا تھا۔ مطلب یہ سب اریان نے سوچ آتے ہی حیام کو سر کی لگی تھی۔ پر وہ میرے کمرے تک کیسے؟ اس کا سر چکرانے لگا تھا، اور بار بار اس موبائل نے بھی بج بج کر اس کا غصہ بڑھا دیا تھا۔ چھٹی بار کال آتی دیکھ اس نے کال یس کی تھی۔ ایک کال اٹینڈ کرنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ اریان برہم ہوا تھا۔ اپنے چھوٹے سے دماغ پر زیادہ زور نہیں دو میری جان کہ یہ سب میں نے کیسے کیا، میرے لیے کچھ مشکل نہیں ہے۔ وہ حیام کی خاموشی کا مفہوم سمجھتے خود ہی بولا تھا، بس اتنا یاد رکھنا کہ تم اریان ملک کی امانت ہو، صرف اس کی ہو۔ وہ محبت سے چور جذبے سے بولا تھا، اور یہ موبائل بھی اس لیے دیا ہے تاکہ مجھے تمہاری خبر ملتی رہے، اور اس کے علاوہ میں کیوں مانوں گی تمہاری بات؟ مجھے تمہارا نہیں ہونا، میں صرف خود کی ہوں، تمہاری امانت نہیں ہوں میں، سمجھے؟ اور اس موبائل کو میں ابھی توڑ دوں گی۔ تم کیا کر سکتے ہو اور کیا نہیں مجھے فرق نہیں پڑتا، جا کے کہیں اور اپنا ٹائم ویسٹ کرو، کیونکہ یہاں سے تمہیں نفرت کے سوا کچھ نہیں ملنے والا۔ حیام اس کی بات بیچ میں ہی کاٹتے انتہائی صفاقی سے بولی تھی۔ کر تو میں بہت کچھ سکتا ہوں، مگر اس کے لیے تمہارا میری دسترس میں ہونا بہت ضروری ہے میری جان۔ اریان نے میری جان کو کافی لمبا کھینچا تھا۔ حیام اس کے بولے گے جملے پر سٹپٹائی تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا وہ اتنی صاف گوئی سے بات کرے گا۔ اریان کو اس کی خاموشی بری لگی تھی۔ تم صرف اریان ملک کی ہو، اس لیے یہ سوچ اپنے دل و دماغ سے نکال دو کہ میں تمہیں کہیں جانے دوں گا۔ میں نفرت کرتی ہوں تم سے، سمجھے؟ مجھے نفرت بھی قبول ہے، بس شرط یہ ہے کہ میری ہو کے رہو، اور ایسا ہی ہوگا۔ اریان اپنی بات مکمل کرتے کال کٹ کر گیا تھا۔ سر سر وہ باہر کوئی لڑکی آئی ہے، کہہ رہی ہے آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ نام کیا بتایا؟ وہ ہنوز کام میں مصروف بولا تھا۔ اس کی خاموشی پر وقاص نے نظریں اٹھائے اسے دیکھا تھا۔ کچھ پوچھ رہا ہوں میں؟ حوالدار کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ سر وہ لڑکی بول رہی ہے کہ وہ آپ کی وائف ہے اور نام نہیں بتا رہی۔ وقاص نے پچھلے دونوں سے جیسا برتاؤ اپنے تھانے میں سب کے ساتھ رکھا تھا، ان سب کی جان جاتی تھی۔
वकास के सामने आते ही, और अब ये बात इसे पता था कि इसके सर की शादी भी नहीं हुई है। वो तो अब अपनी खैर मना रहा था। ओके, अंदर भिजवाओ इसे। वकास के इतने नॉर्मल रिएक्ट पर हवलदार को तो जैसे करंट ही छू गया था। खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो मेरा, जाओ। अब वकास खासे सख्त लहजे में बोलता धाड़ा था। हवलदार जी सर बोलते वहां से 9-2-11 हो गया था। वो बखूबी जानता था अपनी नकली बीवी के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वकास ने आवाज के ताक़ुब में सामने खड़ी इस बुर्का पहने लड़की को देखा था। जी फरमाइए, क्या काम है आपको मोहतरमा? वाकई नहीं पहचाना या जान के अनजान बन रहे हो? मलाइका मुंह पर से बुर्का उठाती उसके टेबल पर हाथ रखे उसके सर पर पहुंची थी। जी नहीं, मैं नहीं पहचानता। आप काम बताइए और निकलिए, मुझे और भी बहुत काम है। वकास फाइल देखता मसरूफ से अंदाज में बोला था। तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसा इंस्पेक्टर है, अपनी बीवी को ही पहचानने से इनकार कर रहा है। मलाइका ऊंची आवाज में कहती रोने की एक्टिंग करने लगी थी। बीवी के नाम पर वकास ने अजीब नजरों से इसे देखा था। वो इस वक्त अपने ऑफिस में था, जहां इसकी इजाजत के बगैर किसी को आने की इजाजत नहीं थी। और वो ये भी जानता था कि मलाइका ये सब ड्रामा क्यों कर रही है, मगर मलाइका नहीं जानती थी कि वो ये ड्रामा करके कितनी बुरी फंसने वाली है। बीवी, वकास ने बहुत दिलचस्प लहजे में कहा था। मलाइका के दिल को कुछ हुआ था। चेयर पर से उठता अपने कदम उसकी जानिब बढ़ाए थे। उसकी आंखों में उभरती चमक मलाइका का दिल हिला रही थी। वकास इसकी तरफ बढ़ता, मलाइका अपने कदम पीछे की जानिब ले रही थी। इतने में वो दीवार से जा लगी थी। वकास ने सरत से अपने दोनों हाथ उसके दाएं बाएं जोड़े थे। तो आपका फरमाना है, आप मेरी बीवी हैं? मैं मजाक कर रही थी वकास, प्लीज दूर हटो। उसकी गर्म सांसों से अपना चेहरा झुलता महसूस हो रहा था। वो ताकतवर और बहादुर लड़की आज इस 2 टके के इंस्पेक्टर के कुर्बत में अपना आप नहीं संभाल पा रही थी। पर मैं मजाक नहीं कर रहा। मेरी बीवी हो तो जाहिर है मैं कुछ भी कर सकता हूँ। वकास ने अपना चेहरा उसके और नजदीक किया था। मलाइका को अपनी जान निकलती महसूस हो रही थी। वकास कुछ करता इससे पहले मलाइका ने अपनी गन उसके सीने पर रखी थी। दूर रहो मुझसे, वरना, मलाइका ने बात अधूरी छोड़ी थी। तुम मुझे अपने लफ्जों से पहले ही मार चुकी हो। इस खिलौने से किसी और को डराना। वकास तनफ्फुर से कहता उससे दूर हुआ था। वकास प्लीज मेरी बात सुनो। जब्त के बावजूद वो रो पड़ी थी। क्या बात सुनूं? हाँ, क्या सुनाओगी? मैंने भी ऐसे ही मिन्नतें की थी ना तुम्हारी। एक बार नहीं, बार बार, 12 दफा कहा था। एक बार मेरी बात सुन लो। तुमने सुनी थी तो आज मैं क्यों सुनूं? तुम सुनोगे, क्योंकि तुम मेरे जैसे बेहिस नहीं हो। मलाइका ने इसका बाजू थामा था। बदले में वकास ने उसका बाजू इतनी जोर से पकड़ा था कि मलाइका के मुंह से सिसकी निकली थी। बेहिस तो तुम हो, मगर बेरहम भी इंतहा की हो मलाइका सदीकी। इस उसके लहजे की नफरत मलाइका को अपने दिल किरची किरची होता महसूस हुआ था। दफा हो जाओ यहाँ से, और अब मेरे सामने आने की कोशिश मत करना। मैं अब वो इंस्पेक्टर वकास नहीं रहा जो तुम्हारे सामने कुत्ते की तरह दुम हिलाता फिरता था। बहुत कर ली तुमने मेरी तजलील। अब बस, मेरी सहने की हद बस इतनी ही है। मैं कोई सख्त कदम उठाऊं इससे पहले मेरी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर चली जाओ। मलाइका ने खारे पानी से भरी आंखें उठाई थी। वो अपनी जगह बुत बन गई थी। आंसू उसका चेहरा भिगो रहे थे, और कुछ भी बोले बगैर वो वहां से चली गई थी। वो इस वक्त अपने बाबा जानी के साथ कई दिनों बाद नाश्ता कर रही थी, जिसकी खुशी उसके चेहरे से वाज़ेह हो रही थी। दुरानी साहब भी बहुत खुश थे। इनकी बेटी ठीक हो रही थी, खुश रहने लगी थी, मगर वो जानते थे इतनी जल्दी वो सब कुछ नहीं भूल पाएगी। ये सब सिर्फ दिखावा है जो वो अपने बाबा के लिए कर रही थी। इनकी नजरें हयाम पर ही टिकी थी, जो आधा पराठा खाए बाकी को बस घूर रही थी। दुरानी साहब को वो परेशान मालूम हुई थी। क्या हुआ है बेटा, कोई परेशानी है? नहीं बाबा, कोई भी परेशानी नहीं है। हयाम ने फौरन से अपने एक्सप्रेशन नॉर्मल करने की कोशिश की थी, मगर अंदर से वो रेयान मलिक की बातों में उलझी हुई थी। दुरानी साहब कोई खास मुतमईन नहीं हुए थे। वो मजीद कुछ बोलते हयाम ने बात पलट दी थी। बाबा, मैं सोच रही थी यूनी ज्वाइन कर लूं। घर बैठे बोर हो जाती हूँ, कुछ करने को भी नहीं होता।
दुरानी साहब को उसकी बात कुछ खास पसंद नहीं आई थी। अगर आपको बुरा लगा तो सॉरी बाबा, हयाम मासूमियत से बोलती इनको मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। नहीं बेटा, इसमें बुरा लगने वाली कौन सी बात है? मैं बस सोच रहा था आपकी तबीयत अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। ऐसे में यूँ नहीं जाना। ओफ़ो बाबा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बल्कि मुझे तो लगता है अगर कुछ दिन और घर में रही तो ज़रूर बीमार हो जाऊँगी। हयाम अपनी बात के इख्तिताम पर मुस्कुराई थी। अच्छा ठीक है, आप जा सकती हैं मगर अपना पूरा ख़्याल रखेंगी। वो भी उसकी बात समझते हामी भर गए थे। अब चलें बाहर वॉक करते हैं। इसे अपने साथ लॉन में ले आए थे, जहाँ की तरोताज़ा हवा और सुकूनदा माहौल इसे सुकून बख्श रहा था। इन तीनों को मेरे ऑफिस में भेजो। अरियान कुछ देर पहले ही ऑफिस आया था। उसके काफ़ी सारे काम पेंडिंग में पड़े थे, मगर उससे पहले उसे इन तीनों की क्लास लगानी थी और कोशिश करनी थी कि इनकी अक्ल ठिकाने पर वापस आ जाए। वर्कर यस सर बोलते ऑफिस से बाहर चला गया था। अगले 5 मिनट में वो तीनों बाअदब तरीके से उसके सामने खड़े थे। मैंने 3 दिन के लिए ऑफिस की जिम्मेदारी तुम तीनों को दी थी। मेरा ख्याल है तुम लोगों ने सब अच्छे से मैनेज कर लिया होगा। अरियान आराम से बात करता अपनी जगह से उठा था। जी भाई, हमने सब मैनेज कर लिया था। ये बोलने वाला फैसल शाह था, जो शायद अपना कारनामा भूल गया था। और तुम क्या बोलोगी? अरियान ने फैसल के गिर्द घूमते मलाइका से इस्तफार किया था। मैं भी यही बोलूंगी अरियान, सब ठीक से हो गया था। मलाइका ने अटकते हुए बात कंप्लीट की थी। तो ये सब क्या है? अरियान ने अपने मोबाइल की स्क्रीन उनकी तरफ फेरी थी। मलाइका और फैसल तो अपनी जगह साकित हो गए थे। ये अच्छे से मैनेज किया तुम लोगों ने? अरियान की धाड़ पर वो अपनी जगह से दो दो कदम दूर हटे थे। भाई वो जस्ट शट अप फैसल, ये कहा था करने को मैंने। ये क्या तरीका है? बच्चे हो क्या तुम दोनों अभी भी? जानते भी हो कितनी इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं वो सब, जिनको तुम दोनों ने एक दूसरे को उठा उठा के मारी है। मैं पूछता हूँ, यहाँ कोई पानीपत की जंग लगी हुई है जो हर 2 दिन में पूरा ऑफिस उलट के रख देते हो? मिच्योर हो जाओ तुम दोनों, यही बेहतर है। ये लास्ट वार्निंग है तुम दोनों को, उसके बाद घर बैठना। अरियान दुरुस्तगी से कहता अपनी चेयर पर जा बैठा था। सॉरी। मलाइका का सर झुका था। इतनी बेइज्जती इसकी अरियान ने कभी नहीं की थी। भाई सारा किया धरा उसका है, पहले उसने शुरू किया था। उसके झूठ पर मलाइका की त्यूरी चढ़ी थी। वो कुछ बोलती अरियान बोला था, बिल्कुल। हवेली में ज़ारा और तुबा तुम्हें तंग करती हैं और यहाँ ये तुम्हें तंग करती है। तंग? तुम तो अज़ल के शरीफ हो, तुम तो किसी को कुछ कहते ही नहीं हो। हमजा को हंसी आ रही थी इन दोनों की शक्लें देखकर। घर गए थे? अरियान ने फैसल की तरफ देखा था। जी भाई गया था। तूबा की तबीयत ठीक है, बस आपको और हवेली में सबको बहुत मिस करती है। कल रात भी वो बहुत उदास थी, बहुत मुश्किल से उसका मूड ठीक किया था। फैसल बेचारगी से बोलता चेयर पर बैठा था। हकीकत थी फैसल शाह दुनिया के हर काम में नंबर 1 था, लटिंग से लेकर शरारतों में और फजूल के मशवरों में। मगर यहाँ आकर वो मार खा जाता था। तूबा के मूड स्विंग्स, उसके नखरे फैसल शाह का दिमाग फेर के रख देते थे, मगर फिर भी चुपचाप सब बर्दाश्त करता था। अगर ना करता तो उसका जलाद भाई उसकी जान ले लेता। फैसल की हालत पर हमजा और मलाइका मुस्कुराए थे। हमजा, जी भाई, हवेली जाने को की तैयारी करो। वैसे भी वीकेंड आने वाला है और मामा भी बोल रही थी आप नहीं आएंगे हमारे साथ। हमजा के सवाल पर अरियान ने थामा मोबाइल टेबल पर रखा था। तुम लोग जाओ, मैं भी आ जाऊंगा, मुझे वो अभी कुछ ज़रूरी काम है यहाँ। अरियान की बात पर वो सर हिला गया था, मगर फैसल अभी भी किसी गहरी सोच में गुम था। क्या सोच रहे हो? अरियान की आवाज पर फैसल ने मुंह बनाया था। साफ साफ वो नाराजगी जाहिर कर रहा था। ओके, जा सकते हो तुम सब, मैं आपकी मम्मा से शिकायत करूंगा। आप डांट देते हैं और फिर मनाते भी नहीं हैं। फैसल बच्चों की तरह बोलता मुंह फेर गया था। ठीक है, तो ये भी बताना कि तुम क्या करके आए हो? अरियान की बात पर फैसल ने थूक निकला था। मैं तो बस मजाक कर रहा था भाई, आप भी ना
चिल करें। फैसल ने यकदम मूड बदला था। वो अब सुमेरा बेगम से डांट नहीं खाना चाहता था। जो भी था गलती तो उसकी ही थी। मैं सोच रहा था भाई आपके पास ये वीडियो कैसे आई? फैसल ने दिमाग में गर्दिश करता सवाल पूछा था। इस ऑफिस का कैमरा मेरे मोबाइल से कनेक्टेड है फैसल। अरियान बात इससे कर रहा था मगर देख मलाइका की तरफ था, जिसका मतलब साफ था वो मलाइका की और वकास की बातचीत के बारे में भी जान गया था। मलाइका मुंह झुकाए फाइल देखने लग गई थी। क्या हम सच्ची वापस जा रहे हैं? तोबा की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। वो यही सवाल तीसरी बार पूछ रही थी। बिल्कुल मेरी जान, हम जा रहे हैं। फैसल थके हुए लहजे में बोलता बेड पर बैठा था। अब भाई से मिले, वो भी आ रहे हैं? हाँ, अभी इनसे ही मिल के आ रहा हूँ, वो कल आएंगे। हम आज जा रहे हैं। फैसल ने फिर से नजरें हटाई थी और हमजा भाई वो, उसके आगे के अल्फाज मुंह में ही रह गए थे। फैसल ने उसकी कलाई थामे अपने ऊपर गिराया था। क्या मसला है तुम्हारे साथ? फैसल के सवाल पर तूबा ने पूरी आंखें खोले उसे देखा था। मैंने तो कुछ नहीं कहा आपको। तूबा न समझी से बोलती खुद को छुड़ाने लगी थी। अब ये मज़ाहमत बेकार है मेरी जान। फैसल इसे अपनी बाहों में मुकम्मल कैद कर गया था। देख रही हो शोर थका हुआ है, इसे आराम करने देना चाहिए। पर नहीं, तुम तो अपनी इस दिल जलाने वाली मासूमियत समेत सर पर सवार हो। ना तो आराम करने देती हो, ना आराम देती हो। उसकी आंखों में जलते मोहब्बत के दिए और गंभीर लहजा तूबा को अपना आप मुश्किल में नजर आया था। फैसल, जी जान। उसके बालों में मुंह छुपाए सरगोशी की थी। आप थके हुए हैं, सो जाएं। तोबा की सांसें जरा सी कुर्बत पर अटकने लगी थी। मेरा बच्चा, जब तुम्हें पता तुम फैसल शाह की जरा सी कुर्बत नहीं बर्दाश्त कर सकती तो क्यों बेसकून करती हो? फैसल ने उसके बाल कान के पीछे अड़े से थे। सॉरी, जाने दें। नहीं, अब मुझे सुकून चाहिए मेरी जान, जो सिर्फ तुम्हारे पास ही मिलना है, तुम्हारे करीब। इसलिए अब भुगतो। फैसल उसका चेहरा ऊपर करते होठों पर झुका था। फैसल अपने अंदर की बेसकूनी को उसके होठों से भुला रहा था, मगर शायद वो ये भूल गया था कि वो नाजुक वजूद उसकी इतनी शिद्दत बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो ने सख्ती से उसकी शर्ट को दबोचा था। आखिर इस पर तरस खाते फैसल ने उसकी जान बख्शी थी। अपनी रुकी हुई सांसें बहाल करती उसके सीने में मुंह छुपा गई थी। आप बहुत बुरे हैं, वो उसके सीने से लगी ही बोली थी। अभी मैं बुरा नहीं बना मेरी जान, जिस दिन बन गया ना तुम्हारे होश ठिकाने लग जाने हैं। वो बेबाकी से बोलता है, इसे खुद में भींच गया था। मुझे छोड़ें अब। सुबह मजीद उसकी कोई जसारत सहने की हालत में नहीं थी। नहीं, मुझे नींद आ रही है और तुम्हारे बगैर मुझे सुकून की नींद नहीं आएगी। इसलिए तुम भी मेरे पास ही सो जाओ। मगर फैसल, हमें जाना है, शाम को जाना है, अभी 4 भी नहीं बजे। सो जाओ चुपचाप, बगैर किसी चूं चरा के यहाँ आके लेट जाओ। सुबह मुंह बनाती उसके सीने पर सर रख गई थी। आप मुझ पर रोब मत झाड़ा करें, और मैं ऐसा क्यों ना किया करूं? आपकी बीवी हूं और जो बीवी होती है इस पर रोब नहीं झाड़ते। सुबह सोच सोच के अपनी बात मुकम्मल करते उसके सीने पर उंगलियां फेरने में मसरूफ थी। मैं अपनी बीवी को सिर्फ प्यार करना चाहता हूँ, मगर वो मेरी जरा सी बेबाकी बर्दाश्त नहीं कर पाती, इसलिए रोब झाड़ता हूँ। वो आंखें मूंदे उसकी चलती उंगलियों के लम्स को अपने सीने पर महसूस करता मुस्कुराया था। अब सो जाओ, फैसल ने उसे दोबारा से बोलते देख कहा था। मुझे नींद नहीं आई, उसका मुंह बना था। सो जाओ वरना मैं अपने तरीके से सुलाऊंगा, फिर ख्वाह मुखा तुम्हारी सांसें बढ़ जानी हैं। आप बहुत बुरे हैं फैसल, हमेशा बुरी बातें करते हैं। इसका कहका छूटा था। सो जाओ वरना अमल भी कर दूंगा। फैसल की बात पर तूबा ने आंखें मीच ली थी। तुम नहीं आओगी हमारे साथ? हमजा ने मलाइका की तरफ देखा था। शाम के 8 बज रहे थे और वो सब अरियान के घर के बाहर खड़े थे। मुलाजिम सामान गाड़ियों में रख रहे थे। मलाइका की खामोशी को अरियान ने नोट किया था। वो ऑफिस में भी ज्यादातर खामोशी थी रहने लगी थी। मलाइका, यहाँ ऐसा कोई इम्पोर्टेंट काम नहीं है, तुम भी अगर जाना चाहो तो जा सकती हो। अरियान ने अपनी तरफ से उसकी परेशानी दूर की थी। ओके ठीक है, वो काफी सोचने के बाद बोली थी। वाह मलाइका, आप भी हमारे साथ चल रही हैं, कितना मजा आएगा। तुबा चीखती हुई अरियान के बाजू को पकड़ गई थी। वो सब इसकी बात पर मुस्कुराए थे। मलाइका को तो वो छोटी सी लड़की कोई एंजल लगती थी। इतनी क्यूट सी हो तुम, ऐसे मुस्कुराती हो तो इससे भी क्यूट लगती हो।
ملائکہ اس کے گال پر بوسہ دیتی پیچھے ہٹی تھی اور وہ ازل کی معصوم اس کا چہرہ سرخ پڑ چکا تھا۔ فیصل اس کے لال چہرے کو دیکھتا ہنسا تھا۔ وہ واقعی بہت شے تھی۔ اریان انہیں اللہ حافظ کہتا گھر کے اندر جا چکا تھا۔ وہ سب بھی روانہ ہو چکے تھے۔ صوفے پر بیٹھتا کسی گہری سوچ میں مگن تھا جب اس کا ملازم پاس آیا تھا۔ سر آپ سے ملنے کوئی انسپکٹر وقاص رضا آئے ہیں۔ اس کی اطلاع پر اریان نے اس بات میں سر ہلاتے اندر آنے کی اجازت دی تھی۔ وہ جیسے آیا تھا پیکٹ دے کے جا چکا تھا۔ اس کا زیادہ دیر وہاں رکنا خطرے سے خالی بھی نہیں تھا۔ اس کے ذریعے اریان ملک کے دشمن اس تک بھی پہنچ سکتے تھے اور یہ بات اریان بالکل نہیں چاہتا تھا۔ وقاص کے جانے کے بعد اس نے وہ پیکٹ کھولا تھا، اس میں موجود ایس ڈی کارڈ کو لیپ ٹاپ میں چلا کے دیکھا تھا۔ اس نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ دی تھی۔ لیپ ٹاپ کو لاک کرتے گھر سے نکلتا چلا گیا۔ وہ سب بہت محتاط طریقے سے حویلی تک سفر طے کر رہے تھے۔ حویلی میں کسی کو نہیں پتا تھا کہ وہ لوگ آ رہے ہیں۔ طوبا ملائکہ کے ساتھ گھل مل گئی تھی۔ وہ دونوں ابھی باتوں میں مگن تھی۔ طوبا کو ہنستے ہنستے اپنا سر دکھتا محسوس ہوا تھا۔ اس نے فوراً سے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ فیصل کی اچانک نظر اس پر گئی۔ طوبا میری جان کیا ہوا؟ ادھر دیکھو۔ اس کی تو جیسے جان پر بن گئی تھی۔ حمزہ اور ملائکہ کی اس کی اتنی پرواہ پر مسکرائے تھے اور طوبا تو بس سب کے سامنے میری جان کہنے پر ہی شرم سے سر جھکا گئی تھی۔ کچھ نہیں ہوا، بھوک لگی ہے۔ طوبا نے معصومیت سے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ تو بتانا چاہیے تھا نا۔ تو یہ سب بھوک کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ ملائکہ نے سوالیہ انداز میں پوچھا تھا۔ ہاں دراصل جب طوبا کو زیادہ دیر کچھ کھانے کو نہ دیا جائے تو ایسا ہوتا ہے۔ ملائکہ اس کے آگے کوئی سوال کرتی، فیصل نے اشارے سے چپ کرا دیا تھا۔ حمزہ وہ کھانے کا بیگ کہاں رکھا ہے؟ فیصل کے پوچھنے پر حمزہ نے پیچھے کی طرف اشارہ کیا تھا۔ فیصل کسی ہوٹل میں رکنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے بہت سارا کھانا پہلے ہی گاڑی میں رکھوا چکا تھا۔ طوبا کو جوس اور سینڈوچ دیتے فیصل نے بیگ ملائکہ کی طرف بڑھایا تھا۔ اور کتنا سفر باقی ہے حمزہ؟ ملائکہ نے بیگ تھامتے اس سے سوال کیا تھا۔ ابھی 1-2 گھنٹے مزید لگ جائیں گے۔ اس نے پھر سے نظر سامنے روڈ پر کر لی تھی۔ ملائکہ اس کی بات سنتی آنکھیں موند گئی تھی۔ چہرے کو ہوڈ سے ڈھک کے وہ اس گودام میں داخل ہوا تھا۔ اس نے چھپنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ شاید ایسا چاہتا تھا کہ وہ لوگ اسے دیکھ لیں۔ کون ہو تم؟ آخر جو وہ چاہتا تھا ویسا ہی ہوا تھا۔ گینڈے نما گنڈے نے سر تا پاؤں اس کا جائزہ لیا تھا۔ گینڈے نے سر تا پاؤں اس کا جائزہ لیا تھا۔ بلیک ہوڈ پہنے اس نے اپنا چہرہ کور کر رکھا تھا، مگر چند سلکی بال ماتھے پر بکھرے پڑے تھے۔ بازو فولڈ کیے بغیر کسی ہتھیار کے وہ پرسکون سا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ چہرے پر پھیلے پتھریلے تاثرات کسی کو بھی پتھر بنانے کے لیے کافی تھے۔ اے ہیرو، کون ہے تو؟ تم سب کتوں کی موت، وہ اپنی مخصوص گرجدار آواز میں کہتا ان سب کو انگلی کے اشارے پر گنتے بولا تھا۔ تو جانتا بھی ہے یہ کس کا علاقہ ہے؟ وہ سب اس کی بات پر کہکا لگا کے ہنستے تھے۔ میں جانتا ہوں مگر شاید تم سب یہ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں، وہ تمسخر اڑاتی آواز میں کہتا سگریٹ سلگانے لگا تھا۔ تیرے پاس 10 منٹ ہے، چلا جائے یہاں سے ورنہ تیرا بھرتا بنا دیں گے۔ انتظار کس بات کا ہے؟ وہ سگریٹ بوٹ کے نیچے مسلتا دہشت زدہ ہوا میں بولا تھا۔ وہ سب اپنے اپنے ہتھیار تھامے اس کی طرف بڑھے تھے اور اگلے 10 منٹ میں زمین پر پڑے کراہ رہے تھے۔ جب باقی کے گینڈوں نے ان کی یہ حالت دیکھی گنڈوں نے ان کی یہ حالت دیکھی تو ان کی پینٹ گیلی ہونے لگی تھی۔ ہو کون تم اور کیا چاہتے تھے؟ کیوں مار رہے ہو تم ہمیں؟ وہ گنڈا شاید ان کا لیڈر تھا جو ابھی مار کھا کے دوبارہ اٹھا تھا۔ یہ بھی بتا دوں گا، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ ابھی یہ بتاؤ اور کون کون ہے یہاں؟ تجھے اس سے کیا؟ تو جو کوئی بھی ہے، میرے بوس کو پتا چلا تو تیرا بوس جیسا گھٹیا بندے کی تو بات ہی نہ کر۔ وہ کیا ہے نا، جب اس جیسے گھٹیا اور بزدل لوگوں کا میرے سامنے ذکر کیا جاتا ہے تو مجھے اور بھی غصہ آتا ہے۔ اس نے بولتے ہی سامنے کھڑے اس شخص کی گردن دبوچی تھی۔ کڑک کی آواز آئی تھی، اس کی گردن ایک سائڈ پر لڑک گئی تھی۔ وہ ان سب پر طائرانہ نظر ڈالتے آگے بڑھتا 2 گنڈے اور اس گودام میں داخل ہوئے تھے۔ یار میں ابھی تم دونوں سے لڑنے کے موڈ میں نہیں ہوں، اس لیے ذرا صبر کرو، مجھے میرا کام کر لینے دو۔ کہتے ساتھ ہی اس نے زمین پر اپنا بیگ رکھے ان میں وہ شیشے کی بوتلیں نکال نکال کر ان پر وہاں موجود
کینز پر رکھنا شروع کر دی تھی۔ وہ اسے حیرانی سے دیکھ رہے تھے کیونکہ وہ کینز ان میں بڑی تعداد میں ڈرگ سے بھری ہوئی تھی۔ ارے یہ کیا کر رہے ہو تم، ہٹو وہاں سے! اور اس تک پہنچتے اس سے پہلے ہی اس نے 2 فائر مار کر انہیں وہیں زمین پر لٹا دیا تھا اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں کی چمک مزید بڑھ گئی تھی۔ ان تمام کینز کو ایک دیوار کے ساتھ رکھتے اس نے وہاں موجود زمین پر پڑے ان آدم مرے لوگوں پر نظر ڈالی تھی اور پاکٹ سے لائٹر نکالا تھا۔ وہ لائٹر نکال کر آگ جلاتا ایک گنڈے نے اس کے بوٹ کو پکڑا تھا۔ کون ہو بھائی تم، کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ اس نے اسے دور پھینکتے لائٹر ان کینز پر پھینکا تھا۔ تم جیسوں کی تباہی! اریان ملک اپنا نام بتاتے وہ اپنے پیچھے اس پورے گودام کو آگ کی بھٹی بناتا نکل گیا تھا۔ وہ آج 5 دن بعد اس سے ملنے والا تھا۔ وہ پہلے بھی ایک دوسرے سے دور رہتے تھے مگر اس بار کی دوری حمزہ میر نے بہت مشکل سے کاٹی تھی۔ شاید اس کی وجہ ان کا حلال رشتہ تھا، ایک دوسرے کا محرم ہونا۔ اس کے بارے میں سوچتے ہی حمزہ کے لب مسکرائے تھے۔ رات کے 1 بج گئے تھے، ٹھنڈ کی شدت میں بھی اضافہ ہونے لگا تھا۔ انہوں نے کسی کو نہیں بتایا تھا کہ وہ حویلی آ رہی ہے، زارا کو بھی نہیں، وہ اسے سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ وہ حویلی میں داخل ہوئے تھے، ان کی سوچ کے مطابق سب سو رہے تھے۔ اب کیا کرنا ہے؟ فیصل نے اپنی باہوں میں اٹھائے چھوٹی سی لڑکی کو دیکھتے کہا تھا۔ کیا کرنا ہے؟ اپنے اپنے کمروں میں چلو، اب سب کو جگانے سے تو رہے، ملائکہ نے بولتے کندھے اچکائے تھے۔ ملائکہ تمہارا روم وہ بیچ والا ہے۔ حمزہ نے اس کمرے کی طرف اشارہ کیا تھا جس کا ریان نے بولا تھا کہ وہ ملائکہ کا کمرہ ہے۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے حمزہ؟ میں وہاں کیوں رہوں گی؟ ملائکہ تو جیسے حیران ہوئی تھی۔ کیوں؟ تم اس کمرے میں کیوں نہیں رہ سکتی؟ بھائی نے خود بولا تھا کہ وہ تمہارا کمرہ ہے۔ اس کی بات پر ملائکہ نے اپنا سر تھاما تھا۔ اس نے ایسا اس لیے بولا تھا تاکہ اس کمرے میں کوئی نہ جائے، کیونکہ میں تو یہاں تھی نہیں، تو بس اس نے میرا نام استعمال کیا۔ وہ کیسے اس کمرے میں کسی کو رہنے کی اجازت دے گا جہاں پہلی بار حیام رکی تھی؟ ملائکہ کی بات پر حمزہ کو کچھ سمجھ آنے لگی تھی۔ تو تم کہاں سوگی؟ میں زارا کے روم میں چلی جاتی ہوں، وہ تو ویسے ہی تمہارے روم میں ہوگی نا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، تو وہیں چلی جاؤ، پھر میں کل تمہارے لیے گیسٹ روم کھلوا دوں گا۔ حمزہ کے بولنے پر ملائکہ اس بات میں سر ہلاتی کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ طوبہ اور فیصل پہلے ہی اپنے کمرے کی طرف جا چکے تھے۔ حمزہ بھی چپ چاپ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس نے دروازہ کھولے اپنی بے قرار نظر سے بیڈ پر دیکھا تھا جہاں وہ دشمن جان اپنی تمام تر خوبصورتی اور دلربا حسن سمیت خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی حمزہ کو اپنے اندر تک سکون اترتا محسوس ہوا تھا۔ آج بھی وہ اس کی جگہ پر ہی سو رہی تھی۔ حمزہ مسکراتا ہوا واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ فریش ہو کر باہر آتے بیڈ پر لیٹا تھا۔ آج بھی وہ دوپٹے کے بغیر سو رہی تھی۔ حمزہ کو اپنا دل اس کی کشش میں کھینچتا محسوس ہوا تھا۔ لاکھ ضبط کے باوجود وہ آگے بڑھتا زارا کی بے داغ پیشانی کو چوم گیا تھا، مگر شاید اس کی طلب کچھ زیادہ کی تھی۔ اس نے جا بجا اس کے چہرے پر اپنا لمس بکھیرا تھا۔ زارا جانی پہچانی خوشبو اپنے ارد گرد محسوس کرتی آنکھیں کھول گئی تھی۔ اپنے سامنے حمزہ کو دیکھتے جیسے اس کی جان میں جان آئی تھی۔ وہ ایک پل بھی ضائع کیے بنا اس سے لپٹ گئی تھی۔ حمزہ کو وہ خود سے بھی زیادہ بے چین لگ رہی تھی۔ زارا کو اپنی جلد بازی کا احساس تب ہوا تھا جب اس نے حمزہ کا لمس اپنی گردن اور کان پر محسوس کیا تھا۔ اس کی جان لبوں کو آئی تھی۔ زارا مزاحمت کرتی خود کو مزید اس میں الجھا گئی تھی۔ دونوں کی سانسیں الجھنے لگی تھی۔ حمزہ! زارا نے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیری تھی۔ اس کی غیر ہوتی حالت دیکھ حمزہ نے اسے آزاد کیا تھا۔ زارا رخ موڑتی اپنی اکھڑی سانسوں کو بحال کرتی۔ اس سے پہلے ہی حمزہ نے اس کی پیٹھ کو اپنے سینے سے لگایا تھا۔ مجھے مس کیا؟ حمزہ نے اس کے کان کی لو کو چومتے سرگوشی کی تھی۔ اس نے بھاری ہوتی سانسوں کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا تھا۔ مجھ سے بھی زیادہ؟ اس کے اگلے سوال پر زارا کے ہونٹوں پر دلکش سی مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ بغیر انجام سوچے سر اس بات میں ہلا گئی تھی۔ حمزہ نے اس کا چہرہ اپنی طرف کیا تو میرا حق بنتا ہے تمہاری ان تمام بے قراریوں کو ختم کر دوں۔ حمزہ اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا۔ زارا کوئی مزاحمت کرتی، حمزہ اسے تکیہ پر گرا گیا تھا، اپنے اتنے دن کی بے قراریوں کو اپنے لبوں کی گرمی سے اس کے اندر منتقل کر رہا تھا۔ اس کی پکڑ میں اتنی شدت تھی زارا کو لگا تھا اس کا سانس رک جائے گا۔ وہ مزاحمت کرتی اس کو دور دھکیلنے لگی تھی۔ حمزہ اس پر ترس کھاتا پیچھے ہو گیا تھا۔ زارا اس کے سینے میں منہ چھپائے گہرے سانس لے رہی تھی۔ زارا کو آج اس کے تیور بدلے بدلے لگ رہے تھے۔
مجھ سے یہ دوری اب اور برداشت نہیں ہوتی۔ وہ اس کے کانوں میں سرگوشی کرتا پیٹھ سے ہلانے لگا تھا۔ حمزہ کی بات پر اس کی پکڑ میں مزید مضبوطی آئی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ ڈر لگ رہا ہے۔ حمزہ نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھاما تھا۔ اس کی نظریں ہنوز اپنے گود میں رکھے ہاتھوں پر ٹکی تھی۔ میں ابھی تیار نہیں ہوں حمزہ، پلیز مجھے کچھ وقت چاہیے۔ اس کے بالوں میں رینگتے ہاتھ رکے تھے۔ زارا کو لگا تھا وہ ناراض ہو گیا ہے۔ اس نے پلکیں اٹھائے اس کی طرف دیکھا تھا جو اسے ہی دیکھنے میں محو تھا۔ میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں میری جان، مگر اتنا تڑپانا جتنا تمہارا یہ دیوانہ برداشت کر سکے۔ حمزہ ہونٹوں پر دل فریب سی مسکان سجائے اس کی سانسیں بڑھا گیا تھا۔ وہ کچھ بھی بولے بغیر دوبارہ سے اس کے سینے پر سر رکھ گئی تھی۔ حمزہ بھی سکون محسوس کرتا اسے خود میں سمیٹتے سو گیا تھا۔ جی، آج کے لیے اتنا ہی، اور نیکسٹ ایپیسوڈ لے کے میں کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ جانے سے پہلے اگر آپ کو ویڈیوز پسند آ رہی ہے تو ویڈیوز کو لائک شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں، اور بتائیں مجھے کمنٹ میں کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ تو کل تک کے لیے اللہ حافظ۔